बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। सऊदी अरब की अब तक की आम खबरों के साथ मैं हूं आमिर शहजाद। अगर आप भी सऊदी अरब के हालात और वाक़यात से बाखबर रहना चाहते हैं तो वीडियो को पूरा देखिएगा। बढ़ते हैं खबरों की जानिब और शामिल करते हैं आज की पहली खबर। क्या हुरूफ फाइल होने पर कफालत तब्दील की जा सकती है? सऊदी अरब में कानून मेहनत के तहत मुमलिकत में काम करने वाले गैर मुल्की कारकुन इस अम्र के पाबंद हैं कि वो अपने स्पॉन्सर्स के अलावा किसी दूसरी जगह काम नहीं करेंगे। ऐसे अफराद जो दूसरी जगह काम करते हैं वो कानून शिकनी के मुर्तकिब होते हैं। स्पॉन्सर के अलावा दूसरी जगह आर्जी तौर पर काम करने के लिए बाकायदा इजाज़त हासिल करना होती है। आर्जी तौर पर दूसरी जगह काम करने के लिए वजारत इफरादी कुव्वत के ज़ेली इदारे अजीर से परमिट हासिल करना होता है, जिसके बाद कारकुन आर्जी बुनियादों पर दूसरी जगह काम करने का अहल होता है। जवाजात से एक शख्स ने सवाल किया है कि सिस्टम में हुरूफ फाइल है जबकि इकामा एक्सपायर नहीं है, इस सूरत में कफालत तब्दील की जा सकती है या नहीं? जवाजात का कहना था कि सऊदी अरब में कानून मेहनत के तहत ऐसे गैर मुल्की कारकुनान जो अपने स्पॉन्सर्स के पास काम नहीं करते और दूसरी जगह मुलाजमत करते हैं वो कानून शिकनी के मुर्तकिब करार पाते हैं। वजारत इफरादी कुव्वत, जिसका साबका नाम वजारत मेहनत था, उसके कानून के मुताबिक गैर मुल्कियों के स्पॉन्सर्स की जिम्मेदारी होती है कि वो अपनी जेर कफालत अफराद के कानूनी मामलात को दुरुस्त रखें। जवाजात के मुताबिक जवाबित के हिसाब से कारकुनों के इकामों की बरवक्त तजदीद कफीलों की जिम्मेदारी होती है। खिलाफ वर्जी पर वजारत इफरादी कुव्वत की जानिब से तादीबी कार्रवाई भी की जाती है। वजारत ने आजिर और अजीर के मामलात को दुरुस्त रखने के लिए जवाबित मुकर्रर किए हैं जिन पर अमल करना जरूरी है। वाज़ेह है कि ऐसे अफराद जो अपने कफीलों की इजाज़त के बगैर दूसरी जगह काम करते हैं और कफील से कोई राब्ता नहीं रखते, उनके बारे में कफीलों की जिम्मेदारी होती है कि वो फौरी तौर पर वजारत इफरादी कुव्वत के मुताल्लिका शोबे को अपने कारकुन के बारे में मुत्तला करें। वजारत इफरादी कुव्वत के मुताल्लिका शोबे में ऐसे कारकुनों को मफरूर के जुमरे में शामिल कर दिया जाता है। जवाबित के मुताबिक जिन अफराद के खिलाफ हुरूफ फाइल किया जाता है, जवाजात में उनकी फाइल को सीज कर दिया जाता है। हुरूफ फाइल किए जाने के 15 दिन के अंदर कफील उसे अपने अपशर अकाउंट से कैंसिल कराने की सलाहियत रखता है। बादअज़ां हुरूफ कैंसिल कराने का मरहला दुश्वार हो जाता है। ऐसे कारकुन जिनके खिलाफ हुरूफ फाइल हुए काफ़ी मुद्दत गुजर जाती है, उनकी कफालत उस वक्त तक तब्दील नहीं कराई जा सकती जब तक हुरूफ कैंसिल न कराया जाए। इसके लिए बाकायदा दस्तावेजी सबूत फराहम करना होता है कि हुरूफ गलत फाइल हुआ था। कफालत तब्दील कराने के हवाले से जवाजात का कहना है कि गैर मुल्की कारकुन की स्पॉन्सरशिप तब्दील कराने के लिए कारकुन की फाइल में किसी किस्म की खिलाफ वर्जी दर्ज न हो और न ही फाइल सीज हो। मुमलिकत में घरेलू मुलाजमीन के हवाले से एक शख्स ने जवाजात के ट्विटर पर सवाल किया है कि साए खास या घरेलू मुलाजमीन के इकामा की तजदीद ज़्यादा से ज़्यादा कितनी मुद्दत कबल कराई जा सकती है। सवाल के जवाब में जवाजात का कहना था कि घरेलू मुलाजमीन के इकामा की तजदीद 14 माह से कम मुद्दत बाकी होने पर कराई जा सकती है। याद रहे कि घरेलू मुलाजमीन में ड्राइवर, चौकीदार, मुलाजिमा वगैरह शामिल हैं। मज़कूरा पेशे के हामिल अफराद के इकामों का इजरा और तजदीद बराह रास्त जवाजात के ज़िम्मे होती है, जबकि कमर्शल मुलाजमीन के इकामों के इजरा और तजदीद से कबल वजारत इफरादी कुव्वत की जानिब से वर्क परमिट की तजदीद कराई जाती है। सऊदी अरब में खवातीन स्टाफ पर मुश्तमिल पहली कॉफ़ी शॉप। सऊदी अरब के मशरकी रीजन में स्टारबक्स ने मुमलिकत की सतह पर खवातीन कारकुनों पर मुश्तमिल पहली कॉफ़ी शॉप कायम की है। कॉफ़ी शॉप पर ड्राइवर थ्रू की सर्विस फराहम की गई है। मज़मज़ न्यूज़ के मुताबिक मशरकी रीजन में कायम ड्राइवर थ्रू कॉफ़ी शॉप में तैनात सऊदी खवातीन को काफ़ी की तैयारी के हवाले से मुकम्मल तरबियत फराहम की गई है। स्टारबक्स की चेन में इस वक्त 20% सऊदी खवातीन मुलाजमत करती हैं, जबकि मशरकी रीजन में यह पहला ड्राइव थ्रू कॉफी पॉइंट है जिसका मुकम्मल स्टाफ सऊदी खवातीन पर मुश्तमिल है। ग्रुप के सदर बराए मशरक़ वस्ता और शुमाली अफ्रीका एंडी हॉलम्स ने बताया है कि मुमलिकत में अपनी नौइयत का पहला ड्राइव थ्रू पॉइंट है जो हमारे शरीक कार के साथ मिलकर कायम किया गया है, जिसका तमाम स्टाफ सऊदी खवातीन पर मुश्तमिल है।
بی جے پی رہنما کا اسلام مخالف تبصرہ، سعودی عرب، OIC اور کئی عرب ملکوں کی شدید مذمت۔ سعودی عرب، اسلامی تعاون تنظیم، OIC، قطر، کویت اور دیگر عرب ملکوں نے انڈیا کی حکمران جماعت بھارتی جنتا پارٹی کی ایک رہنما کی جانب سے پیغمبر اسلام حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خلاف تکلیف دہ تبصرے کی شدید مذمت کی گئی ہے۔ بی جے پی کی خاتون ترجمان نپور شرما نے ٹی وی مباحثے کے دوران پیغمبر اسلام حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں تکلیف دہ تبصرہ کیا تھا۔ سرکاری خبر رساں ایجنسی SPA کے مطابق سعودی وزارت خارجہ نے بیان میں کہا ہے کہ سعودی عرب بی جے پی کی ترجمان کی جانب سے پیغمبر اسلام کی توہین پر مشتمل بیان کی مذمت کرتا ہے۔ سعودی وزارت خارجہ نے کہا ہے کہ سعودی عرب نے دین اسلام کی مقدس ہستیوں کی توہین کو ہمیشہ مسترد کیا ہے، آج بھی یہ موقف ہے اور آئندہ بھی یہی رہے گا۔ سعودی عرب تمام مذاہب کی مقدس شخصیات اور مذہبی علامتوں کی توہین کو مسترد کرتا ہے۔ وزارت خارجہ نے بی جے پی کی ترجمان کو معطل کیے جانے کے اقدام کا بھی خیر مقدم کیا ہے۔ OIC نے انڈین حکام سے کہا ہے کہ وہ اسلام کے خلاف ہر طرح کی ہرزہ سرائی اور توہین آمیز اقدامات کا سختی سے نوٹس لے، اشتعال پھیلانے والوں اور مسلمانوں کے خلاف نفرت پھیلانے اور تشدد کے جرائم کرنے والوں کو عدالت میں پیش کیا جائے اور ان کی پشت پناہی کرنے والوں کا احتساب کیا جائے۔ باپ کے انتقال کی خبر سن کر 11 سالہ بیٹی وفات پا گئی۔ سعودی عرب کی المجادرہ کمشنری میں اتوار کو افسوسناک واقعے کے نتیجے میں ایک 11 سالہ لڑکی باپ کی موت کی خبر کو سن کر وفات پا گئی ہے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق باپ اور بیٹی کی ایک ساتھ نماز جنازہ ادا کی گئی اور دونوں کو برابر قبروں میں دفن کر دیا گیا ہے۔ واقعے کی تفصیلات بتاتے ہوئے اینی شاہدین نے بتایا ہے کہ علاقے کے معروف استاذ محمد حمزہ گزشتہ کئی دن سے بیمار ہو گئے اور اسپتال میں داخل تھے۔ ان کی ایک 11 سالہ بیٹی ہے جس کی والدہ کا بچپن میں ہی انتقال ہو گیا تھا۔ باپ نے بیٹی کو ماں کی طرح پالا اور بیٹی نے بھی باپ کو اپنی کل کائنات سمجھا۔ شاہدین کا کہنا ہے کہ عیادت کے وقت لوگ ملنے آتے تو استاذ کہتے کہ میرا دل بیٹی میں اٹکا ہوا ہے اور اس کا دل مجھ سے اٹکا ہوا ہے۔ اتوار کے روز استاد کا اسپتال میں اچانک انتقال ہو گیا۔ اس وقت بیٹی کو آرام کے لیے رشتہ دار زبردستی گھر لے جا چکا تھا۔ انتقال کی خبر بیٹی کو 10 گھنٹے بعد دی تو خبر ملتے ہی وہ بے ہوش ہو گئی اور اسپتال پہنچتے ہی دم توڑ گئی۔ جدہ میں منہدم عمارتوں کے مالکان کو 1 ارب ریال کی ادائیگی۔ جدہ میں کچی بستیوں کو جدید خطوط پر استوار کرنے والی کمیٹی نے کہا ہے کہ منہدم عمارتوں کے مالکان کو پہلی قسط کے طور پر 1 ارب ریال ادا کر دیے گئے ہیں۔ سعودی حکام نے منہدم کی جانے والی عمارتوں کے مالکان کے لیے متعدد اسکیمیں تیار کی ہیں۔ اسی کے تحت انہیں پہلی قسط کے طور پر 1 ارب ریال دیے گئے ہیں۔ رقم کی ادائیگی ریاستی املاک کی پبلک اتھارٹی کے گورنر احسان بفیقیہ اور جدہ کے میئر صالح الترکی کی موجودگی میں کی گئی ہے۔ خبر رساں ایجنسی SPA کے مطابق کمیٹی نے بیان میں کہا ہے کہ جن کچی بستیوں میں عمارتیں منہدم کی گئی ہیں ان کے مالکان کو مقررہ نظام الاوقات کے مطابق معاوضے دیے جائیں گے اور یہ کام متعدد مراحل میں مکمل ہوگا۔ کمیٹی کا کہنا ہے کہ شہریوں سے عمارتوں کے مطلوبہ کاغذات طلب کیے جا رہے ہیں اور ان سے معاوضے کی کارروائی کرائی جا رہی ہے۔ اس مقصد کے لیے متعدد کمیٹیاں قائم ہیں۔ ہر کمیٹی 6 ارکان پر مشتمل ہے۔ ان میں سے 4 ممبران کا تعلق وزارت داخلہ، وزارت بلدیات و دیہی آبادکاری امور، وزارت خزانہ اور ریاستی املاک کی پبلک اتھارٹی سے ہے۔ دیگر 2 ممبران کا تعلق املاک کی قدر و قیمت کا تخمینہ لگانے والے سعودی ادارے سے ہے۔ کمیٹی کا کہنا ہے کہ ہر عمارت کی قیمت کا تخمینہ متعلقہ معلے کے تناظر میں کیا جا رہا ہے۔ پلاٹ کی قیمت کا تخمینہ ملبے کی قیمت کو خارج کر کے کیا جا رہا ہے۔ جن شہریوں کے پاس پلاٹ کی رجسٹری نہیں انہیں صرف ملبے کا معاوضہ دیا جا رہا ہے۔ املاک کی قیمت کا اندازہ رقبے، محلے وقوع اور اس بات کو مد نظر رکھ کر کیا جا رہا ہے کہ متعلقہ عمارت رہائشی تھی یا کاروباری یا خالی پلاٹ تھا۔ جہاں تک عمارت کی قیمت کے تخمینے کا معاملہ ہے تو اس سلسلے میں عمارت کی نوعیت اور اس کے رقبے کو بنیاد بنایا جا رہا ہے۔ کمیٹی نے تمام سعودی شہریوں سے کہا ہے کہ وہ معاوضہ حاصل کرنے کے لیے ضروری کارروائی جلد کریں۔ اس حوالے سے مطلوبہ کاغذات جمع کرائیں۔ منہدم عمارتوں کے مالکان سے پلاٹ کی رجسٹری کی فوٹو کاپی یا رجسٹری کی اصل کاپی، مالک سے متعلق نجی معلومات اور قومی شناختی کارڈ کی تصویر PDF کی شکل میں طلب کی جا رہی ہے۔ علاوہ ازیں بجلی کمپنی، نیشنل واٹر کمپنی، سماجی فروغ بینک، زرعی فروغ بینک، فروغ املاک فنڈ سے نو آبجیکشن سرٹیفکیٹ، وکالت نامے کی فوٹو کاپی، قومی شناختی کارڈ کی فوٹو کاپی بھی طلب کی جا رہی ہے۔ اگر عمارت کی فضائی تصویر ہو یا کوئی اور اس کا فوٹو ہو تو وہ بھی جمع کرایا جائے۔ عمارت کو خالی کرانے کے لیے انتباہی کاغذات کا نمبر بھی جمع کرانا ہوگا۔
सऊदी अरब में कोरोना के 967 केसेस का इंदराज। सऊदी वजारत सेहत ने कहा है कि गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान कोरोना के 967 केसेस का इंदराज हुआ है। सबक वेबसाइट के मुताबिक कोरोना का शिकार होने वाले मरीजों की कुल तादाद बढ़कर 7,72,269 हो गई है। वजारत ने कहा है कि गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान 663 मरीज शिफायाब हुए हैं, जबकि 2 मरीज हलाक हुए हैं। शिफायाबी हासिल करने वाले मरीजों की कुल तादाद 7,55,619 हो गई है, जबकि हलाक शुदगान की कुल तादाद 9,158 है। वजारत ने कहा है कि मुल्क के मुख्तलिफ अस्पतालों में जेर इलाज 102 मरीजों की हालत नाजुक है। दम्माम पुलिस ने केबल चोर गैर मुल्की गिरोह को गिरफ्तार कर लिया। दम्माम पुलिस ने जेर तामीर इमारतों से केबल चोरी करने वाले एक गैर मुल्की गिरोह को गिरफ्तार कर लिया है। सबक वेबसाइट के मुताबिक गिरफ्तार शुदा अफराद की तादाद 2 है और ये सूडानी तारकीन हैं। दम्माम पुलिस ने कहा है कि मज़कूर अफराद केबल के अलावा मुतादिद दुकानों से इलेक्ट्रॉनिक अशिया चोरी करने में भी मुलव्विस हैं। मज़कूर अफराद की पुलिस को तलाश थी। शहर में मुतादिद वाक़यात की तफ्तीश करने पर मालूम हुआ था कि उनके पीछे एक ही गिरोह है। पुलिस ने कहा कि गिरफ्तार शुदा अफराद चोरी शुदा केबल और इलेक्ट्रॉनिक सामान इस्तेमाल शुदा अशिया की मार्केट में फरोख्त कर दिया करते थे। मज़कूर अफराद की शनाख्त के बाद इन्हें गिरफ्तार किया गया है और इनसे तफ्तीश जारी है। ये थी अब तक की आम खबरें। अब तमाम अहबाब के कीमती वक्त का बहुत शुक्रिया। अपना अपने इर्द गिर्द के लोगों का बहुत सारा ख्याल रखिएगा। मुझे दीजिए इजाज़त। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।